अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आयशा जहां ज़ेब एंड यू वाचिंग मी ऑन माय चैनल। इससे पहले कि हम आज की वीडियो में बताएं क्या होने जा रहा है, आप हमें लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन दबा लीजिए, क्योंकि घंटी बजेगी तो पता चलेगा कि दिल की घंटी बजी है या नहीं। ये पूरा साल यानी 2020 ऑडियो मैसेजेस, वीडियोस, तस्वीरें, इन सब के लीक होने का साल है। यानी हर कुछ अरसे बाद एक नई ऑडियो, एक नई वीडियो सामने आ जाती है। आज हम बात करेंगे व्हाट्सएप ग्रुप्स और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर होती हुई वीडियोस, ऑडियोज़ और बातें। लेकिन इससे पहले ये ज़रा सुनिए ये ऑडियो किसकी है और फिर आगे बात करते हैं। मुन्ने हो ते कुड़ी हो सब पंगड़ा पाओ। कौन नहीं जानता है इस फेमस रैपर को। एग्जैक्टली हम बात कर रहे हैं फ़ख्र आलम की। जैसा कि आप सबने अब तक गेस कर लिया होगा कि ये ऑडियो फ़ख्र आलम की है। कंक्लूजन पे पहुंचा हूं कि जो मुल्क के हालात हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और इमरान खान वजीर आजम है, तो और सब कहते हैं कि जी फौज ने उनको सिलेक्ट किया और फौज ने उनको बिठाया, तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि फौज जो थी वो खुद तंग आ गई थी लोगों के ये ताने सुन सुन कर के जनाब हमारी जान छुड़वाएं नवाज शरीफ से, हमारी जान छुड़वाएं आसिफ जरदारी से, हमारी जान छुड़वाएं नून लीग से, हमारी जान छुड़वाएं पीपीपी से। उन्होंने कहा अच्छा चलो फिर ताड़ी जान एक ही बारी छुड़वा दें, एक दफा ऐसा एक्सपेरिमेंट करो कि इनकी चीखें निकल जाएं, तौबा कर लें, ये आइंदा किसी और अल्टरनेटिव की बात ही ना करें, जो 2-3 हमारे पास है बस उसी पे चलें, ये ज्यादा ये शोधे ना बने। तो बुनियादी तौर पर ये अवाम को जो है वो एक लेसन सिखाया जा रहा है सिलेक्टर्स की तरफ से। अब चलिए सुनते हैं फ़ख्र ने इस ऑडियो के बारे में क्या कहा, उसे ओन किया या नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बस पढ़ाई वढ़ाई ख़त्म करके सोने की तैयारी करने लगा था तो ट्विटर चेक कर रहा था। तो ट्विटर के ऊपर एक बड़ा तूफान बदतमीजी शुरू हुआ है किसी वॉइस नोट के हवाले से। मेरे पर्सनल वॉइस नोट है, मैं कुछ उसको फटाफट क्लियर कर दूं आप लोगों को, ताकि इससे पहले कि मजीद सनसनी फैले और मजीद बदतमीजी हो तो उसको एड्रेस कर दूं सोने से पहले। तो यूं है दोस्तों कि वो एक पर्सनल दोस्तों का ग्रुप है जिसमें बहुत सारे सियासी लोग जो है मौजूद हैं। तहरीक इंसाफ के भी रहनुमा मौजूद हैं, उसमें नून लीग के भी दोस्त मौजूद हैं, एमक्यूएम पाकिस्तान के भी दोस्त मौजूद हैं, दूसरे इदारों के भी दोस्त मौजूद हैं। और उस ग्रुप में हम लोग मुसलसल आपस में एक दूसरे के साथ हंसी मजाक करते हैं, बदतमीजी करते हैं, गाली गलौज करते हैं, एक दूसरे को सियासी ताने देते हैं, एक दूसरे के साथ मीम्स शेयर करते हैं। ग्रुप का नाम ही सियासत मना है रखा हुआ है, क्योंकि उसके अंदर सिर्फ हम लोग बहैसियत दोस्त आपस में गुफ्तगू करते हैं। और उसमें से किसी नादान दोस्त ने कोई किसी को कुछ फॉरवर्ड कर दिया है तो वो आप लोगों ने सुन के उसके ऊपर कोई बहुत बड़ी एक डिसीजन ले लिया। तो आप लोगों से गुजारिश है कि प्राइवेट चैट है, ये किसी को हक नहीं कि हमारी प्राइवेट दोस्तों की गुफ्तगू के बीच में वो किसी किस्म की सियासतों को सीट सके। इस गुफ्तगू के दौरान दूसरों लोगों के भी वॉइस नोट्स मौजूद हैं जिसमें तहरीक इंसाफ के भी दोस्त मौजूद हैं। मैं नहीं चाहता कि मैं वो सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि वो दोस्तों की पर्सनल चीज़ें हैं। सो आप लोगों से गुजारिश है कि उसके ऊपर आप लोग जो इतना ज़्यादा तूफान बदतमीजी किया हुआ है तो उसको थाम दीजिए, रोक दीजिए, क्योंकि ये एक प्राइवेट मैटर है। बाकी रह गया कि मुझे ये लगता है कि चूंकि मैंने कुछ देर पहले गलती से एक वीडियो समझ के सर्विसेज हॉस्पिटल की लाहौर की वो की थी, जिसकी वजह से बहुत सारे तहरीक इंसाफ के दोस्त नाराज हो गए थे, तो मैंने फिर उसको करेक्ट भी किया था। उसके बाद भी ये किया जा रहा है जानबूझ के, बड़ी दुख की बात है। अगेन प्राइवेट कॉन्वर्सेशन है, एक ऐसा ग्रुप है दोस्तों का जिसमें हम आपस में सियासी गुफ्तगू भी करते हैं, प्राइवेट बातें भी करते हैं, गालम गलोच भी करते हैं। तो उसकी कोई चीज़ अगर आपको मिल गई है तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो हतमी चीज़ है और वो मेरी किसी किस्म की आइडियोलॉजी है। ये एज आई सेड, इट्स फॉर फन एंड लेट इट बी फॉर फन, प्लीज। थैंक यू वेरी मच। और अगर किसी को बुरी लगी हो तो आई डू रियली अपोलोजाइज, बट इट्स फॉर फन, प्लीज लीव इट एट दैट। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। सच पूछें तो व्हाट्सएप ग्रुप्स है ही शैतान की आदत। मतलब इसमें शेयर होती है वीडियोस, ऑडियोज, पिक्चर्स, और फिर जब यहाँ से एक व्हाट्सएप ग्रुप से दूसरे व्हाट्सएप ग्रुप में जाती हैं तो लड़ाइयाँ, झगड़े, फड्डे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अभी कुछ अर्सा पहले नदीम अफजल चंद साहब की एक ऑडियो इसी तरह वायरल हो गई, जिसमें वो अपने मुलाजिम को जंगली ज़बान में घर जाने को कह रहे हैं और कह रहे हैं हुकूमत दस्ती नहीं है। अब चंद साहब हालांकि उसमें बहुत मतलब गालियों भरी ज़बान इस्तेमाल करें, क्योंकि जंगली ज़बान में मोहब्बत, प्यार में गालियाँ, और पंजाबी तो गालियाँ वैसे ही दे देते हैं मोहब्बत से,
تو وہ گالیاں دیتے ہوئے اپنے ملازم سے مخاطب ہیں اور بات کرتے کرتے اسے کہہ رہے ہیں کہ تم گھر چلے جاؤ، اپنے بچوں کو لے کر گھر پہنچو. وہ ان کے لیے ایک بڑا ہی پلیزنٹ سا ثابت ہوا. جتنی پاپولیرٹی ندیم افضل چند کو اور مختارے کو مل گئی اس ویڈیو نوٹ سے، اتنی تو میرا خیال ہے ویسے ان کی پولیٹیکل کیریئر میں بھی ان کو ملتی. لیکن ہی بیکیم نیشن وائڈ ایک ٹرینڈ بن گئے ندیم افضل چند اور مختارہ. اب کوئی بھی بات سمجھانی ہو تو اوے مختاریہ. لیکن آج جس بارے میں ہم بات کر رہے ہیں وہ آڈیو نوٹ جو فخر کے پرائیویٹ چیٹ گروپ سے لیک ہوا. وہ کیسے لیک ہوا؟ پہلے تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ جب واٹس ایپ گروپ بنتے ہیں تو لائک مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں، یعنی ایک جیسی سوچ رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں. ایسا کون سا دوست تھا فخر کا اس گروپ میں، اس پبلک گروپ میں یا اس پرائیویٹ گروپ میں، جو فخر کی اتنی پرائیویٹ آڈیو کو انہوں نے اٹھا کر ٹویٹر پہ شیئر کر دیا؟ ایسی کیا دشمنی تھی؟ ایسی کون سی بات ہو رہی تھی کانٹیکسٹ یا آؤٹ آف کانٹیکسٹ جس کے اوپر ان سے بدلہ لینا بہت ضروری تھا؟ پہلی بات تو یہ ہے. اور اصل جو گنہگار ہے جسے پکڑا جانا چاہیے وہ شخص ہے، وہ دوست ہے جس نے وہ آڈیو لیک کی. پہلی بات. دوسری بات، فخر کو ایسی باتیں آڈیو نوٹس، وائس نوٹس اور وائس آؤٹ کرتے ہوئے، مطلب یہ ٹھیک ہے ان کی اپنی اوپینین ہے اور اب ہم سب اپنی اپنی اوپینین سے ڈرائیو کرتے ہیں اپنی زندگی کو، اور کسی کو آپ فورس نہیں کر سکتے کہ اپنی اوپینین چینج کریں. لیکن جب آپ ایک پبلک فگر ہوتے ہیں تو آپ کے کاندھوں پہ بہت رسپانسبلٹی ہوتی ہے. آپ اتنی لوزلی نہ تو اپنی تصویریں اس طرح شیئر کر سکتے ہیں، نہ آپ اپنے آڈیو یا وائس میسیجز اس طرح شیئر کر سکتے ہیں، اور پھر ایک ایسا آڈیو میسیج جس میں آپ مطلب قومی اداروں کے اوپر بات کر رہے ہیں، آپ اپنی فوج کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، آپ اپنی ملکی سیاست کے اوپر بات کر رہے ہیں، آپ اپنے پرائم منسٹر کو کہہ رہے ہیں، مطلب ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور کیا باتیں کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں اور آپ ایز اے پبلک فگر آپ کے اوپر بڑی رسپانسبلٹی ہے. یہ قطعی طور پہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں آپ لوگ، بہت سارے لوگ فخر آپ کو فالو کرتے ہیں، اس طرح سے یو آر ریسپانسبل فار اے لاٹ آف پیپل. آپ بہت سارے لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج کر سکتے ہیں، کرتے رہے ہیں اپنے پوائنٹ آف ویو سے. اور جب لوگ دیکھتے ہیں کہ ٹویٹر پہ آپ کا ٹرینڈ بڑا پازیٹیو اور پرائم منسٹر صاحب کی ہر چیز کو اپریشیٹ کرنا ہے اور یا گورنمنٹ کی ہر چیز کو اپریشیٹ کرنا ہے، جیسے آپ ابھی جو اوورسیز جتنے بھی لوگ ہیں ان کی بڑی ہیلپ کر رہے ہیں، ان کے لیے آواز بھی اٹھا رہے ہیں، اور زلفی بخاری صاحب کا آپ ریفرنس دیتے ہیں اپنے ٹویٹس کے اندر. تو جب آپ گورنمنٹ کو ٹویٹر پہ اتنا سپورٹ کر رہے ہیں اور پرائیویٹلی آپ ان کے بارے میں ایسی گفتگو کر رہے ہیں جس میں آپ انہیں کرٹیسائز کر رہے ہیں، بے شک وہ آپ کا ایک پرائیویٹ چیٹ تھا لیکن آپ ایک پبلک فگر ہیں، یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے تھا. مطلب میں پھر کہوں گی کہ آپ لوگ سمجھدار ہیں کہ مطلب اب وہ دور چلا گیا ہے جہاں پر آپ ایک غلطی کرتے تھے اور اسے کور اپ کر لیا جاتا تھا. اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ ذرا سی غلطی کرتے ہیں اور اس بات کا بتنگڑ بن جاتا ہے. تو آپ کی تو پوری آڈیو لیک ہے اور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ آڈیو آپ ہی کی ہے، بے شک ایک پرائیویٹ گروپ کی ہے اور اسے نہیں لیک ہونا چاہیے تھا. لیکن کیونکہ آپ ایک پبلک فگر ہیں، آپ عوام کے ریپرزینٹیٹیو ہیں، سنگر ہیں، رائٹر ایکٹر ہیں، آپ پائلٹ ہیں، آپ بہت دنیا آپ کو فالو کرتی ہے، تو آپ کی طرف سے ایسی کسی چیز کا آنا بہت زیادہ جسے کہتے ہیں نا شاکنگ تھا، اور ساتھ ہی ساتھ اٹ واز ویری امبیرسنگ آلسو، کیونکہ ہم سب بھی پبلک فگرز ہیں. اللہ بچائے ایسی کسی چیز سے کہ ہم سے کبھی کوئی ایسی غلطی ہو جائے. واٹس ایپ گروپس میں آپ سب کو بھی وارن کروں گی کہ کبھی بھی کسی بھی چیٹ میں، واٹس ایپ گروپس میں کوئی ایسی چیز شیئر کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچیں کہ کل کو آپ ہی کے دوستوں میں سے کوئی اٹھ کر آپ کی کسی چیز کو ملائن کرے گا اور اسے آپ کے اگینسٹ یوز کرے گا. کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرا پرسپیکٹیو کیسا لگا. تھینک یو سو مچ. خدا حافظ. Stay home, stay safe. Don't forget to like and subscribe.